अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो टाइम पे नादिया मिर्ज़ा एंड आई एम नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, आज के जो अहम टॉपिक है उसमें सबसे अहम टॉपिक तो डेफिनेटली लाहौर में होने वाला पीएसएल फाइनल मैच है और जिसका एक जोशो खरोश आप आवाम में देख रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ जो दीगर टॉपिक्स हैं और इस टॉपिक समेत आपको बता देते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पीएसएल फाइनल के हवाले से। जो वहां पे टिकटों की मारामारी है, अवाम के जो मसले मसाइल हैं वो भी आपके सामने लेकर आएंगे। उसके बाद हम बात करेंगे पीपल्स पार्टी की होने वाली जो कसीरुल जमाती कॉन्फ्रेंस जिसकी नाकामी के खदशात थे और बहरहाल वही हुआ जिसका खदशा था। आखिर में बात करेंगे केपी के असेंबली में पेश होने वाले जो बिल की, जिसमें जहेज पर पाबंदी का बिल था, उसको मंजूर कर लिया गया है। उस पर अमल दरामद किस तरह से होगा इस पर भी बात करेंगे। और अपने लास्ट सेगमेंट पर हम बात करेंगे, जो हमारा पब्लिक पल्स का सेगमेंट होता है, उस पर हम बात करेंगे कि क्या एक खुद मुख्तार और एक बाइख्तियार औरत इस माशरे के लिए एक्सेप्टेबल है या नहीं है। बहरहाल बात करते हैं सबसे पहले पीएसएल फाइनल से। जी नाज़रीन, पीएसएल फाइनल कल होने जा रहा है और जो मुकाबला होगा पेशावर ज़ल्मी और उसके साथ साथ कोयटा ग्लैडिएटर्स का मुकाबला होगा। बड़ा अहम मुकाबला है, बड़ा अहम मैच है। लेकिन मजे की बात यह है, बड़ी दिलचस्प बात यह है कि इसको क्रिकेट मैच से ज्यादा सियासत का मैच बना दिया गया है, एक सियासी मैच बना दिया है। और हकीकत लग यही रहा है, क्योंकि अगर खान साहब ने इमेच्योरिटी, बजाहिर इमेच्योरिटी, बहुत से लोगों का कहना है उसका मुजाहरा किया था, जो उनको थोड़ा सा बड़े दिल के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था, थोड़े बड़े दिल का मुजाहरा करना चाहिए था। लेकिन उनसे ये एक्सपेक्ट भी नहीं की जा रही थी। लेकिन बहरहाल उन्होंने पीएसएल फाइनल की लाहौर में कराने में मुखालफत की और जब ये मुखालफत की तो पूरी ही पीटीआई मैदान में आ गई है। दूसरी तरफ चूंकि ये पंजाब हुकूमत का डिसीजन था, नजम सेठी का डिसीजन था, तो डेफिनेटली पंजाब हुकूमत के डिसीजन के साथ मुस्लिम लीग नून सामने आ गई, मैदान में आ गई, जो कि उसकी हिमायत करी है। इसलिए हम ये बात कर रहे हैं कि इस वक्त जो ये क्रिकेट का मैच है वो ज्यादा सियासत का मैच हो गया। शेख रशीद साहब जो कि हमेशा इमरान खान साहब के साथ होते हैं, बावजूद इसके कि इमरान खान साहब ने उनको कोशिश की कि ना जाओ, जरदारी साहब ने कोशिश की कि आप ना जाएं, लेकिन वो बजरिया ट्रेन लाहौर चले गए। लाहौर अब वो पहुंच चुके हैं। वहां पर उन्होंने मीडिया से बात भी की है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा है कि हम दहशतगर्दी के खिलाफ ऐलान जंग करते हैं। लेकिन एक और बड़ा ऐलान किया है कि पीटीआई के बहुत सारे लोग भी ये मैच देखने के लिए आ रहे हैं। वहां पे एक मिसाब भी हुआ, शेख रशीद की जानिब जूता फेंकने की कोशिश भी की गई। अल्हम्दुलिल्लाह उनको लगा नहीं, लेकिन बहरहाल ये तमाम चीजें तो हमारे यहाँ सियासत का गंद है और सियासत का हिस्सा बन चुके हैं। अली रोहान हमारे साथ जो कि लाहौर रेलवे स्टेशन पर मौजूद हैं, जहां पे कुछ देर कबल ही शेख रशीद साहब पहुंचे हैं। वहां पर क्या माहौल है, उनके साथ बड़े लोग भी हैं, क्या हो रहा है वहां पर, जरा उनसे हम बात करते हैं। जी अली रोहान साहब, आवाज आ रही है आपको मेरी? जी बिल्कुल आ रही है। अच्छा अली रोहान, पहले तो मुझे जरा सा ये बताएं कि जब शेख रशीद यहाँ पर पहुंचे तो क्या माहौल था, किस तरह से उनको वेलकम किया गया? शेख रशीद साहब कितने पुरजोश थे और बावजूद खान साहब को इस मौके पे वो छोड़ के मैच देखने के लिए आ गए? हाँ जी बिल्कुल, शेख रशीद जो है नादिया वो खासे खुश नजर आए और पुरजोश थे और उन्होंने बहुत से ऐलानात भी किए रिवायत के मुताबिक, जैसे वो जोशीले अंदाज में बातें करते हैं। और काफी जो है साद रफीक की जानिब से जो है वो डिविजनल सुपरिटेंडेंट जो है उनकी जानिब उनके जरिए फूल भी भिजवाए गए, जिसको उन्होंने खुशाइन कहा और उन्हें कहा कि वो शुक्रिया अदा करते हैं ख्वाजा साद रफीक का, जिन्होंने उनके लिए गुलदस्ते भिजवाए। इसी दौरान जो है वो उन्हें एंड में एक बुजुर्ग शहरी ने जो है वो जूता भी दे मारा, जिसका नाम जो है वो हाजी बाबा लखपति बता रहा था वो बुजुर्ग। और उसका यही कहना था कि नवाज शरीफ उसके लीडर हैं, उसके कायद हैं और ये शख्स जो है हमेशा उनके खिलाफ गलत गुफ्तगू करता है। अच्छा इसलिए अली उसने ये रोहान, जूता एक उन्हें दे अली मारा। रोहान, ये जो बंदा था जिसको आपने बताया हाजी बाबा लखपति, ये इसका अपना ऐप था या आपको लगता है कि प्लांटेड था? नहीं नादिया, बज़ाहिर ये ऐसा ही लगता है क्योंकि ये एक बुजुर्ग शहरी था, काफी एजेड था और इसका अपना ही एक जो है, इसने हुब में जैसे दिली लगाव होता है नवाज शरीफ से, सही लीडर है, से अपने, ठीक है, इसने उस हुब में, उस लगाव में जो ठीक है है। वो अच्छा मुझे बताएं कि जूता दे लाहौर मारा। में किस तरह, कितना जोशो खरोश है, लाहौर को किस तरह से सजाया गया है, लाहौर ये क्या कहते हैं, लाहौर ये क्या करने जा रहे हैं, कल किस तरह से क्रिकेट मैच देखने की तैयारियां कर रहे हैं? हाँ नादिया, अगर पीएसएल फाइनल की बात की जाए तो मुल्क भर की तरह लाहौर में जहां पे इसका इनेकाद होने जा रहा है, तो लाहौरिये जो हैं उनके सर पर इस वक्त पीएसएल का बुखार जो है वो सर चढ़ के बोल रहा है, पुरजोश नजर आ रहे हैं।
ہر بندہ جو ہے وہ ایکسائٹڈ ہے، باوجود اس کے کہ دہشت گردی کا ممکنہ دہشت گردی کا خطرات بھی ہیں، سیکیورٹی بھی ہائی الرٹ ہے۔ لاہور پورے کو تقریباً آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح سے کرفیو لگا دیا گیا، کرفیو کسی صورتحال ہے، لیکن جو زندہ دلانے لاہور ہیں وہ میچ دیکھنے کے لیے کافی پرجوش نظر آ رہے ہیں۔ اس وقت یہاں پر میرے ساتھ جو ہے وہ کافی لوگ نوجوان موجود ہیں جو کہ مختلف شہروں سے بھی جو ہے وہ صرف پی ایس ایل اچھا دیکھنے کے علی لیے روحان، ذرا یہاں پہ علی اس روحان وقت پہلے پہنچے۔ مجھے صرف ایک بات کا جواب دے دیں، اس کے بعد میں چاہوں گی کہ ذرا آپ لوگوں سے بات کریں، لوگوں کے تاثرات بھی لیں اور ان کے جو مسائل ہیں، اگر ان کو کوئی مسائل ہیں، کوئی پرابلمز ہو رہی ہے وہ بھی بات کیجیے گا، لیکن صرف ایک بات یہ بتا دیجئے کہ یہ ٹکٹوں کی جو مارا ماری ہے یہ ماجرا کیا ہے؟ ٹکٹس کہاں غائب ہو گئے؟ سن رہے کہ سارے پی ایم ایل این والوں نے خرید لیے؟ جی نادیہ، یہ بات بھی کچھ سامنے آ رہی ہے کہ بینکس کو جو ہیں وہ 10,000 ٹکٹس دی گئی تھیں پی سی بی کی جانب سے، حکومت کی جانب سے، لیکن جو ٹرن اوور نظر آیا اس حساب سے تو تقریباً 2200-2300 ٹکٹیں ٹوٹل ہی بکیں۔ اب باقی ٹکٹیں کہاں گئیں کچھ کہا نہیں جا سکتا، کچھ بلیک ہونا شروع ہو گئیں، لوگ ذلیل و خوار ہو گئے بینکوں کے باہر کھڑے کھڑے، لیکن انہیں ٹکٹیں اب تو 12,000 اور 8,000 والی ٹکٹیں بھی انہیں جو ہیں وہ ملنا مشکل ہوئی تھیں۔ اچھا چلے ذرا لوگوں سے تو بات کر لیجئے، ان کے بھی ذرا جذبات کا دیکھیے، ان کے تاثرات کیا کہتی ہے عوام، لاہوریے کیا کہتے ہیں؟ ہاں جی، ہاں یہ ہمارے ساتھ یہاں پہ اس وقت کافی لوگ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ہاں جی، یہ بتائیں، سب سے پہلے آپ سے بات کروں گا، یہ بتائیں کس قدر ایکسائٹیڈ ہیں اور کیا کب سے پلان کیا ہوا ہے؟ ٹکٹ آپ کو ملی نہیں ملی یا کس مشکل سے ملی؟ جی میں سوات سے آیا ہوں پی ایس ایل جو فائنل ہے اس کو دیکھنے کے لیے، تو جب سے سٹارٹ ہوا ہے پی ایس ایل بڑا ایکسائٹیڈ ہوں اور پشاور زلمی کو سپورٹ کر رہا ہوں، لیکن جو ٹکٹ مجھے ملے بڑی مشکل سے ملے ہیں، تو ابھی میں اپیل کرتا ہوں کہ جو اس دن ہے نا تو پشاور زلمی کو سپورٹ کر رہے ہیں یہ، اور یہ سوات سے آئے ہیں جی، بالکل۔ اچھا میرے ساتھ ایک اور ہیں، آپ کہاں سے آئے ہیں اور آپ کیا کس قدر ایکسائٹیڈ ہیں؟ میں بیسیکلی اسلام آباد سے ہوں اور میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں اور میں پشاور زلمی کی سپورٹ کر رہا ہوں۔ ہمیں اس بات کا دکھ بھی ہے کہ ہمارے کنگ خان بوم افریدی نہیں کھیل رہے کیونکہ وہ انجر ہیں، اور ہم پھر بھی اپنی ٹیم پشاور زلمی کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اچھا ذرا جلدی پوچھے گا کون کس کس کو سپورٹ کر رہا ہے؟ کتنے لوگ کوئٹہ گلیڈیٹرز کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ آپ کس کو سپورٹ کر رہے جی ہیں؟ میں پشاور زلمی کو سپورٹ کر رہا ہوں اور میں ملتان سے آیا ہوں۔ ٹکٹ بہت مشکل سے ملی ہے ہمیں، ٹکٹ بلیک میں ملی ہے اور بہت مشکل سے ٹکٹ ملی ہے۔ ارے یہ بھی پشاور زلمی کے ووٹ کوئٹہ زیادہ کے چل رہے کون ہیں یہاں ہیں؟ پہ۔ آپ کس کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ میں تو ویسے بیسیکلی کراچی کو کر رہا تھا، وہ چلی گئی، اب مقابلہ کوئٹہ اور پشاور میں ہے تو پھر ظاہری بات ہے پشاور ہی ہوگی۔ اچھا پشاور کے زیادہ ووٹ ہیں، آپ کس کو کر رہے ہیں؟ جی میں بھی پشاور کو کر رہا ہوں، انشاءاللہ پشاور جیت کے جائے گا، اور ہم لوگوں کو ٹکٹ لینے میں جتنی مشکل ہوئی ہے اتنا خوشی بھی ہو رہی ہے کہ ہم لوگ لاہور پی ایس ایل دیکھنے کے لیے پہنچ گئے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ بتائیں، شاہد افریدی نہیں اب کھیل رہے تو آپ لوگ زیادہ مایوس تو نہیں ہو رہے؟ شاہد افریدی کے انجرڈ ہونے کا ہمیں کافی دکھ لگا کیونکہ ان کی وجہ سے عوام بہت سپورٹ کرتی ہے ان کی ٹیم کو، لیکن اب وہ انجرڈ ہیں تو ان کی وجہ سے میچ کا وہ جشن تو نہیں رہے گا، لیکن پھر بھی ہم پشاور زلمی کو سپورٹ کرتے ہیں۔ جی پشاور زلمی کے جو ہے علی روحان ذرا آپ بھی بتا دیجئے کہ آپ کس کو سپورٹ کرتے ہیں؟ آپ تو خدا را کہہ دیجئے گا کہ آپ کوئٹہ گلیڈیٹرز کو سپورٹ کرتے ہیں۔ نادیہ یہ تو کل ہی ڈیسائیڈ ہوگا کہ کون جیتے گا، لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں بھی پشاور زلمی کو سپورٹ کر رہا ہوں۔ چلے جی میں اپنا ووٹ، میں جو اپنا ووٹ ہے میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کو دے دیتی ہوں، کیونکہ سارے کے سارے کا پشاور زلمی کی طرف ہو جائیں گے تو یہ تو ناانصافی ہو جائے گی، تو میرا ووٹ جو ہے وہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے ساتھ ہے، اور آئی وش کہ کوئٹہ گلیڈیٹرز جو ہے وہ پی ایس ایل کا فائنل جیت جائے۔ تھینک یو ویری مچ روحان۔ اندلیب عباس میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں، پی ٹی آئی کی سینئر رہنما۔ اندلیب ذرا مجھے بتائے گا، ویسے تو آپ لوگ بائیک آؤٹ کر رہے ہیں پی ایس ایل فائنل کا، آج جو پرویز خٹک صاحب بھی بڑے جذباتی ہوئے تھے لیکن ان کو بھی ٹھنڈا کر دیا ہے، لگتا ہے پی ٹی آئی نے، چلے کر تو دیا آپ نے، لیکن آپ کسی کو سپورٹ کر رہی ہے گھر میں بیٹھ کے ہی صحیح، پشاور زلمی کو یا کوئٹہ گلیڈیٹرز کو؟ پہلے تو ہم نے کوئی بائیک آؤٹ نہیں کیا، کس نے کہا آپ کو کہ بائیک آؤٹ جی کیا؟ کے پی کے بھی ہو گیا، وہ نہیں آ رہے پرویز خٹک صاحب، جنہوں نے کہا تھا کہ ہم آئیں گے اور میں ہو سکتا ہے میں میچ دیکھوں، یہ کے پی کی خبر ہے۔ اور بائیک آؤٹ اس لیے ہے کہ ظاہر سی بات ہے جب خان صاحب نہیں آ رہے، آپ لوگ مخالفت کر رہے ہیں کہ پی ایس ایل فائنل میں ہو رہا ہے، تو ذرا جب دیکھنے نہیں جا رہے تو خان صاحب نے بائیک آؤٹ ہی کر دیا نا میچ کا۔ اب وہ گھر میں بیٹھ کے دیکھیں وہ الگ بات ہے۔ ساری ان کی جو ہیں وہ مصروفیات ہیں اسلام آباد میں، اس لیے انہوں نے کیا بائیک آؤٹ کوئی نہیں کر رہا، بالکل نہیں کر رہا۔
मेरे ख्याल आप जितना हम किसको support सपोर्ट करते कर हैं, रही हैं? आप पेशावर को ही कर रही हैं सिर्फ इसलिए कि पेशावर में आपकी हुकूमत है केपीके में, या आपको लग रहा है कि कोयटा ग्लैडिएटर्स को आप सपोर्ट करिए? आप किसको सपोर्ट कर रही हैं? देखिए जिस टीम को मैं सपोर्ट कर रही थी वो तो बेचारी पहुंची नहीं, लाहौर कलंडर्स को मैं सपोर्ट कर रही थी वो तो अच्छा पहुंची नहीं है, अच्छा तो वो तो बेचारी प्ले ऑफ पे नहीं पहुंची। अब जो इन दोनों में से टीमें हैं, दोनों बड़ी जबरदस्त टीमें हैं, मतलब जिसको कहते हैं ना एक जैसी टीमें हैं। कोयटा ग्लैडिएटर्स थोड़ी हमें ज्यादा अपील करती है, इसलिए क्योंकि वो सबसे छोटी टीम थी और वो सबसे उभर के आई है। ठीक है अंधेर, मुझे से बताएं ये टिकटॉक का क्या मामला है? सुना है कि वहां पे पावर शो ऑफ करी जा रही है PMLN, ये PSL फाइनल में कदाफी स्टेडियम में, बजाय इसके कि ये क्रिकेट मैच होगा ये सियासी मैच बन गया है। कोई ये टिकट्स का क्या मसला है, क्या हो रहा है वहां पर? देखिए अभी जो 5,000 वाली टिकट है 25,000 में ब्लैक हो रही है, और वो आपने भी दिखाया और सब चैनल्स ने दिखाया है। तो एक तो ये बड़ी अफसोस की बात है, वो इसलिए भी क्योंकि मैं तो कॉर्पोरेट सेक्टर से डील करती हूँ। वो कहते हैं कि हमारे से जो कॉर्पोरेट कमिटमेंट्स इन्होंने की हुई थी कि हमने स्पॉन्सर किया तो हमारे इतने बंदे आएंगे वहाँ, वो लेके तो चीफ मिनिस्टर साहब ने सारे अपने बंदों को दे दिए हैं कि वहाँ जाके सबसे बड़ा जो उनको मसला है वो ये है कि गो नवाज गो ना हो जाए। तो क्योंकि आपको पता है कि दुबई के सारे मैचेस में गो नवाज गो हुआ है, तो उनको ये डर है, इसलिए वो अपने बंदे भर रहे हैं ताकि वो कहें कि बादशाह सलामत जिंदाबाद, बादशाह सलामत जिंदाबाद। सही है, ये सारी स्ट्रेटजी है कल की। चलें ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच। अंदलिए मैच देखने जरूर चली जाएगा अगर हो सके तो, और बड़ी अच्छी बात है कि कोयटा ग्लैडिएटर्स को सपोर्ट कर रहे हैं। बटारी बेस मेरा वोट भी कोयटा ग्लैडिएटर्स के साथ है। लेट्स सी कि क्या होता है कल मैच में, और अल्लाह करे कि बड़ा पुरअमन तरीके से बड़े ऑर्गेनाइज्ड वे में ये हो जाए, मैच हो जाए, मैच का फाइनल हो जाए, पाकिस्तान की इज्जत रह जाए, क्योंकि जाहिर सी एक बहुत बड़ा रिस्क है जो बहरहाल लिया गया है। उसपे जो इमरान खान साहब के खचात है वो अपनी जगह है, बट एनीवेज जब एक चीज डिसीजन हो गई, एक चीज फाइनली होने जा रही है, तो हमारी नेक तमन्नाएं उसके साथ हैं। लेट मी टेक अ शॉर्ट ब्रेक, वापस आते हैं तो जरा APC की नाकामी का अहवाल जानेंगे कि बेसिकली क्या हुआ, यही होना था तो फिर किया क्यों। मुख्तसर सा ब्रेक, वापस आते हैं। reservations expressed किए हैं। हम we are opposed to the military courts, lawyers से बात करके एक ड्राफ्ट भी पेश करेंगे अगर ज़रूरी होगा इसको रिवाइव करने के लिए। फाटा रिफॉर्म, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये पोजीशन कि अगर मर्जर इमीडिएटली नहीं किया जाता है तो ये दिस इज़ अ फ्रॉड विद द पीपल ऑफ फाटा। तो हम चाहते हैं कि ये हो, ज़रूर हो और जल्दी हो। और बाकी पॉलिटिकल पार्टीज ने भी नेशनल एक्शन प्लान के बारे में काफ़ी बात किया था, और द कंप्लीट एंड अटर फेलियर ऑफ द गवर्नमेंट to implement the National Action Plan, the criminal negligence of the government of not implementing the National Action Plan and not performing the necessary reforms that would not have required the discussion of military courts today. जनासी प्रोग्राम को आपको खुशामदीद कहते हैं। और यहाँ पर बात करनी थी हमें, जो मैं प्रोग्राम के जाने से पहले भी कह रही थी कि पीपल्स पार्टी की जो APC थी, एक तो उसकी टाइमिंग बड़े गलत है क्योंकि PSL छाया हुआ है और PSL ने जगह ही नहीं दी कि पीपल्स पार्टी की APC को ज्यादा डिस्कस किया जाता। और वैसे तो मुझे लगता है कि उस APC में को ज्यादा डिस्कस करने को था भी नहीं, क्योंकि जिन मकासद से हो रही थी वो मकासद पहले ही ऑलमोस्ट तय किए जा चुके हैं। बट एनीवेज व्हाट वाज द एक्चुअल रीजन, व्हाट दे गेन, इस पर बात करेंगे। डॉक्टर कयूम सिद्दीकी साहब हमारे साथ, कयूम सुमरो साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सुमरो साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम का। सुमरो साहब, मुझे पहले तो ये बताएं कि जो APC की टाइमिंग जो मैं कह रही हूँ कि गलत है, हो सकता है आप इस बात से इत्तेफाक ना करें, बट एनीवेज इससे पहले कि मैं APC की बात करूँ, जरा बता तो दीजिए किसको सपोर्ट कर रहे हैं PSL फाइनल, पेशावर ज़ल्मी को या कोयटा ग्लैडिएटर्स को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक आपकी सपोर्ट की बात है, यकीनन हम भी पाकिस्तानी हैं और किसी न किसी टीम के साथ हमारी हमदर्दी होनी चाहिए, लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल आपने पूछा है तो जो जीतेगा मैं उसको वेलकम करूँगा। ये तो कोई बात, ये तो इसलिए कि दोनों ने मेहनत की है भाई, ठीक है। हाँ। मगर एक होता है ना कि आपकी सपोर्ट, शेख रशीद साहब गए हैं तो कहते हैं जी मैं पेशावर ज़ल्मी को सपोर्ट करने आया हूँ। आप पर्सनली किसको सपोर्ट कर रहे हैं? कोयटा ग्लैडिएटर्स को? पर्सनली तो कोयटा को करूंगा मैं।
कोयटा को कर रहे हैं। तो ये की ना आपने बात, सियासतदान आप लोगों का हर चीज में जरूरी है। चले जी एपीसी पे आ जाते हैं। देखें, एपीसी के हवाले से जो आपने बात की टाइमिंग्स के हवाले से, मैं समझ रहा हूं कि राइट टाइम पे राइट डिसीजन लिए गए हैं, क्योंकि कौमों की तारीख में जब फैसले होते हैं तो उनकी अहमियत जो है, कौन से फैसले लिए? मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ नादिया, आप मेरी बात तो सुने ना, कि कौम जब पॉलिटिकल पार्टीज के जो लीडर जब बैठते हैं तो मुल्क के और कौमी अहमियत के मामलात को जिस तरह डिस्कस करते हैं, मैं समझ रहा हूँ उनके लिए टाइमिंग्स नहीं है, कैद नहीं होती। और ये अच्छी बात है कि इन दिनों के अंदर जहां गवर्नमेंट ने अपोजिशन के आवाज को दबाया हुआ था, जहां गवर्नमेंट ने अपोजिशन को बात न सुनने की कसम उठाई हुई थी, तो वहां पे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो अंदर पार्लियामेंट के अंदर है या बाहर है, उन सबको मदऊ किया गया। और आज की तारीख में तमाम पॉलिटिकल फोर्सेज सुने, आपके पास आए चौधरी शुजात हुसैन 2 सीट्स, आपके पास आए शेख रशीद साहब 1 सीट, आपके पास आई जमात इस्लामी 1 सीट, जिनके जो सेकंड ऑपोजिशन पार्टी थी पीटीआई, उसने कह दिया नो, जो तीसरी एमकेएम, जो तीसरी ऑपोजिशन बड़ी पार्टी थी एमकेएम, उसने कह दिया नो। पीएमएलएन को आपने डेफिनेटली पहले नहीं बुलाया था, तो फिर किसकी सिफारिशात, कौन सी सिफारिश? मैं आपको बता दूं, आज की एपीसी में पाकिस्तान के चारों सूबों से 14 पार्टियों ने हिस्सा लिया और मकसद ये था, अहम 4 अहम इश्यूज थे जिस पे डिस्कशन हुई। अगर आप इश्यूज की बात कर रहे हैं, प्रेजेंटेशन क्या है उनकी असेंबली में, उसी पे बता रहा हूँ ना। प्रेजेंटेशन कैसे नहीं है, प्रेजेंटेशन कैसे नहीं है, चारों सूबे से उनका ताल्लुक है। हम पूरे पाकिस्तान की बात करते हैं, हम पार्लियामेंट के अंदर भी देखिए अगर पार्लियामेंट के अंदर भी उनकी बात की कोई अहमियत ना हो, बाहर भी ना हो, तो वो लोग कहाँ जाएंगे? पाकिस्तान के लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। भाई देखिए आप देखिए, मैं ग्राउंड रियलिटी पे प्रैक्टिकल बात करें, आप सिफारिशात ला रहे हैं पार्लियामेंट के लिए, आप सिफारिशात ला रहे हैं नेशनल असेंबली के लिए, 23वीं आईनी तरमीम के लिए, मिलिट्री कोड्स के लिए, नेशनल एक्शन प्लान के लिए, फाटा के लिए, जो कानून बनने हैं असेंबली में, और जिन लोगों के साथ बैठ के आपने आज तमाम चीजें डिस्कस की हैं, तो उनकी कोई से नेशनल असेंबली में नहीं है। इसलिए मैं आपसे ये सवाल कर रही हूँ। दूसरी बात ये, और अगर इतना ही था तो कहाँ है एलामिया? कोई एलामिया जारी नहीं किया। देखिए, मैं समझ रहा हूँ कि आप इस तरह उनकी अहमियत को इन अल्फाज में कम नहीं कर सकते हैं। उनका एक मुआशरे में मुकाम है, उनका एक एहतराम है, लोगों ने उनको वोट दिए हैं। बहुत सारी पार्टी ऐसी थी जो पार्लियामेंट के अंदर भी थी, आफ्ताब शेरपाव साहब थे, वो पार्लियामेंट के अंदर थे, चौधरी शुजात हुसैन साहब वो पार्लियामेंट के अंदर है। उसके अलावा बहुत और सारी पार्टियां थी जो पार्लियामेंट के अंदर बैठ करके भी, मेरा कहने का मकसद है कि आज हमने पीपल्स पार्टी ने उनको प्लेटफॉर्म दिया ताकि तमाम तर मामला के ऊपर डिस्कशन हो। इसको आपको अप्रिशिएट करना चाहिए कि इस कोशिश को, लेकिन जो कीमती जो वहाँ इनका टाइम और डिस्कशन हुआ है उस पर आप जाए ना, जो रिजल्ट ओरिएंटेड बात हुई वो उस पर डिस्कस करें। मुझे बताएं क्या वही तो बता रहा हूँ। देखिए, अहम इशू था नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर कितना 3 साल के अंदर अमल हुआ, इस गवर्नमेंट ने क्या किया। सब ने मुत्तफिक राय पे कहा कि नेशनल एक्शन प्लान को गवर्नमेंट ने सेबोटाज किया है और जानबूझ करके उनकी 20 नुकात में से किसी एक नुक्ते पे भी इस तरह का अमल नहीं किया जिस तरह वो करना चाहिए। आपकी बात सुनिए दुरुस्त। अब जरा कय्यूम सुमरो साहब ये बात सुनिएगा, जो मिलिट्री कोर्स का मामला था ना, आपके साथ मौलाना फजलुर रहमान साहब बैठे थे, हुकूमत के इत्तेहादी थे। वो कहते हैं कि जी वो जो चेंज हुए मुसवदे में कि मजहब के नाम पे होने वाली दहशतगर्दी या मजहब के नाम पे होने वाली दहशतगर्दी या फिक़े के नाम पे होने वाली दहशतगर्दी के केसेस मिलिट्री कोर्ट्स में जाएंगे। पीपल्स पार्टी को यही एतराज था कि जी आपने जब मजहब का उन्होंने हटा दिया तो उनको ये एतराज था कि जब आप मजहब का हटा के किसी भी दहशतगर्दी तो उसमें पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होगी। क्या आप मौलाना साहब को कन्विंस कर पाए कि आप मजहब के नाम पे या फिक़े के नाम पे दहशतगर्दी के अल्फाज कायम रखें उसमें? देखें, जो आप कह रहे हैं वहाँ पे डिक्लेरेशन के बारे में आपने कहा, नहीं क्या मौलाना बिल्कुल यही मैं कह रहा हूँ, यही तय हुआ है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो आज हमारी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में जिन्होंने शिरकत की, उनकी टेक्निकल कमेटी वो जो लॉ को जानती है, उनके लॉयर्स और तमाम पार्टियों के बैठ करके इस तमाम इश्यूज को एक मुसवदे की शक्ल में हम पेश करेंगे, जिसमें तमाम तर जो भी एतराजात है, जिनकी भी रिजर्वेशन से वो हो गया। मैं बता रहा हूँ, जब हम बैठ रहे हैं, कमेटी बन रही है, बन चुकी है, तो फिर जाहिर बात है कन्विंस किया होगा ना काफी चीजें। मुझे बताया ना कि मौलाना साहब इस बात पे मान गए ये जब कमेटी बैठेगी, देखिए ये जब कमेटी बैठेगी आपको सामने आ जाएगा। और अभी आप प्रीमेच्योर आप ऐसी बात न पूछें, लेकिन मैं आपको दावा से और यकीन से कह रहा हूँ कि आज जो भी फैसले हुए उस पे इत्तेफाक राय हुई है। सुमरो साहब, आप मुझे जरा कैटेगोरिकली बताएं ना, क्लियरली बताइए,
کیا آپ مولانا صاحب کو کنونس کر پائے ہیں کہ آپ مذہب اور فقہ کا ڈال دیجئے اس میں یا نہیں کر پائے؟ وہ راضی ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں مذہب اور فقہ ایڈ کرنے میں؟ دیکھیں یہی تو میں آپ کو بات کر رہا ہوں کہ ہم نے اس پہ کمیٹی یہی بنائی ہے کہ لا کے حوالے سے جتنے بھی لائرس ہیں، جتنے بھی قانون جانتے ہیں، آئین کو جانتے ہیں، سب کی ہم میٹنگ کرنے جا رہے ہیں ایک آدھے دن کے اندر. وہ تمام یہ جو باتیں آپ کہہ رہے ہیں یہ ساری ڈسکس ہو چکی ہے. مولانا صاحب سے آپ نے یہ بات ڈسکس کی؟ ہر جگہ پہ مولانا صاحب سے ہوئی. مولانا صاحب نے دیکھیں ہر ایک، یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے پلیٹ فارم دیا ہے. یہ اس کو تو آپ پہلا اسٹیپ سمجھو کہ کامیابی کی طرف ہم گئے کہ ہم نے ایک پلیٹ فارم ان کو دیا اور سب نے اس کو اتفاق رائے سے تسلیم کیا. آپ یہ بھی کہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر جو 7 دن مسلسل میٹنگ چلتی رہی پارلیمنٹری لیڈرز کی، کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، کوئی ڈرافٹ تیار نہیں ہو سکا. ہم ڈرافٹ تیار کر کے یہی اتفاق ہوا ہے کہ ہم ڈرافٹ تیار کر کے وہ گورنمنٹ کے سامنے پیش کریں گے. جتنے بھی پولیٹیکل فورسز آج ہمارے ساتھ تھے، چاہے پارلیمنٹ سے تھے چاہے پارلیمنٹ سے باہر کے تھے، مشترکہ ایک ڈرافٹ بن رہا ہے اور انشاءاللہ تعالی وہ ڈرافٹ اتفاق رائے سے ہوگا. جب میاں نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ کے سامنے پیش ہوگا تو مجبوراً، کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ایلائز سے وہ بھی آج ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے. اس کو آپ اس انداز میں بھی دیکھیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارے ساتھ سے، حاصل بزنجو صاحب ہمارے ساتھ سے، آفتاب شیرپاؤ صاحب ہمارے ساتھ سے. یہ وہ ہیں جو ان کے ایلائز ہیں. اس کے باوجود بھی ہماری انویٹیشن پہ وہ سمجھ رہے تھے کہ اپوزیشن جو ایک رول ایک کردار ادا کرنے جا رہا ہے وہ بہتر ہے، اور ہم نے مل کر کے دیکھیں. یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ تھوڑا ٹائم دیں، تھوڑی چیزوں کو آپ بھی دیکھیں کہ جب اس کے ایلائز حکمران جماعت کے بھی ہمارے ساتھ، اپوزیشن میں ہمارے ساتھ، انشاءاللہ یہ جو ڈرافٹ تیار ہو کر کے آئے گا تو ساری قوم اس کے اوپر متفق ہو جائے گی اور گورنمنٹ مجبور ہو جائے گی. ٹھیک ہے، اللہ کرے ایسا ہی ہو جیسا کہ آپ کہہ رہے. رہ گئی مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات. وہ کہاں ہوتے ہیں، کب ہوتے ہیں، کس کس کے ساتھ ہوتے ہیں آپ بھی جانتے ہیں. وہ کل نواز شریف صاحب کے ساتھ ہے، آج وہ آپ کے ساتھ ہے. بات رہ گئی اپوزیشن کی، تو جو مین اپوزیشن پارٹیز ہے وہ تو اس کا حصہ ہی نہیں تھی. بٹ اینی ویز تھینک یو ویری مچ قیوم سمرو صاحب آپ کے ٹائم کا ہمیں جوائن کرنے کا. ناظرین مختصر سا بریک لیتے ہیں. جب بریک سے واپس آئیں گے تو کے پی کے اسمبلی میں جو ایک بل پیش ہوا ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جہیز پر پابندی ہوگی، اس پہ عمل درآمد کیسے ہوگا، اس پر ہم بات کریں گے. سوشل ایکٹیوسٹ ہے گل بخاری، وہ ہمیں جوائن کریں گی. سمیہ راحیل قاضی صاحبہ ہمیں جوائن کریں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا سیگمنٹ ہے پبلک پلس کا، کیا ایک با اختیار اور خود مختار عورت اس معاشرے کے لیے ایکسیپٹیبل ہے یا نہیں، اس پر ہی بات کریں گے. مختصر سا بریک، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور یہاں پر بات کریں گے کے پی کی گورنمنٹ کی طرف سے ایک بڑا اچھا انیشیٹو جب ہم نے دیکھا کہ کیا جو تحریک انصاف کی ایک رکن اور ان کے ساتھ ساتھ جماعت اسلامی کی ایک رکن، انہوں نے ایک بل پیش کیا. وہ بل یہ تھا کہ جہیز کے خلاف، یعنی اس کے نکات جو تھے، جو کلوزز تھے، وہ میں آپ کے سامنے شیئر کروں گی. لیکن ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ صرف قانون بن جانے سے، بل پیش جانے سے، بل پاس ہو جانے سے بات نہیں بنتی. بات تب بنتی ہے جب اس پر عمل درآمد بھی ہوتا ہے. ہم یہاں پر بات ضرور کریں گے کہ جہیز کے خلاف جو بل ہے وہ کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ مجھے بات کرنی ہے 9 مارچ بھی آ رہا ہے جو کہ ویمنز ڈے کے حوالے سے بھی اس کو سیلیبریٹ دنیا بھر میں کیا جاتا ہے. لیکن ہمارے یہاں ہم نے دیکھا یہ ہے کہ جو ایک عورت ہے، جو ایک عام عورت ہے، وہ استحصال کا شکار ہے. چاہے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے اس کی کلاس کا، اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا اس کے اسٹیٹس کا. کیا وجوہات ہیں جس کی بنا پر ہم ویمن ڈے سیلیبریٹ تو کر لیتے ہیں، جو کہ 9 مارچ کو ایک دفعہ پھر ہم سیلیبریٹ کریں گے، لیکن اس کی جو پرابلمز ہیں، جو ہمارے معاشرے میں جو عورت جس مشکلات کا یا جن مسائل کا وہ شکار ہوتی ہے، اس پر کبھی کوئی چیز سامنے نہیں آتی ہے. اس کی وجوہات بھی سامنے نہیں آتی ہیں، اس کے سلوشنز بھی سامنے نہیں آتے ہیں. پہلے میں ذرا بات کر لوں جو کے پی کے میں جو کے پی کے اسمبلی نے ایک بل پیش کیا ہے، بہت اچھا انیشیٹو ہے وہ، لیکن اس پر اصل وہی بات ہے کہ عمل درآمد کس طرح سے ہوگا، اس پر ہی آج ہم بات کریں گے. سمیہ راحیل قاضی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیلی فون لائن پر، اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل ایکٹیوسٹ ہیں گل بخاری، ان سے بھی ہم بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے وہ نکات، وہ بل کی جو آج جو کے پی کے اسمبلی میں پیش کیا گیا ہے 24، لیکن دیٹ واز ناٹ دا اونلی ون. اس سے پہلے کیا ہسٹری ہے وہ بھی ذرا میں آپ سے شیئر کروں گی، کیونکہ 24 ستمبر 2013 کو سندھ اسمبلی میں بھی ایسا ہی بل پیش کیا گیا تھا پیپلز پارٹی کی صوبائی رکن اسمبلی شرمیلا فاروقی کی جانب سے، جس میں سندھ جہیز ممانعت بل کا اس کو نام دیا گیا تھا. پھر 16 اپریل 2016 کو پنجاب اسمبلی نے مسودہ قانون شادی بیاہ تقریبات 2015 کا ایک ترمیمی بل بھی منظور کر لیا. 23 فروری کو 2016 کو قومی اسمبلی میں ایم کیو ایم کی
रुकनी असेंबली समन जाफरी ने जहेज पे पाबंदी का बिल पेश करते हुए कहा कि जहेज के लानत वालिदैन के लिए एक डरावना ख्वाब बन चुका है। और फाइनली 2 मार्च 2017 को केपी के असेंबली में जहेज की पाबंदी के खिलाफ पीटीआई के रुकन डॉक्टर मेहरताज रोहानी और जमात इस्लामी की रुकनी असेंबली राशिदा रिफत ने बिल पेश किया। मज़कूरा कानून की रौ से शादी ब्याह की किसी तकरीब पर 75,000 रुपए से ज्यादा अखराजात करना जुर्म तस्वुर किया जाएगा। दुल्हन के वालिदैन और रिश्तेदार उसे 10,000 रुपए से जायद मालियत का तोहफा नहीं दे सकेंगे। निकाह और बारात की तकरीब में मेहमानों की तवाज़ुन से मशरूबात और एक डिश से की जाएगी। तकरीब को 10 बजे से कबल खत्म करना होगा और कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले 3 लाख रुपए जुर्माना 2 माह कैद होगी। ये सजाएं दूल्हा दुल्हन के करीबी रिश्तेदार या वालिदैन को दी जाएंगी। मर्द रिश्तेदारों को औरतें इससे मुबर्रा हैं। खिलाफ वर्जी की सूरत में मैजिस्ट्रेट को तहरीरी दरख्वास्त देने के बाद उस पर कार्रवाई की जाएगी। समीर अहल काजी साहबा, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। गुलबुखारी साहबा, आपको भी वेलकम कहती हूँ। मुझे ये बताइएगा, समीर अहल काजी साहबा, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, लेकिन ऑनेस्टली बताएं, आपकी नजर में इस पे अमल दरामद मुमकिन होगा? आज ये बहुत अच्छा टॉपिक तुमने लिया है और मैं समझती हूँ कि जो भी अच्छे काम होते हैं उनके लिए इनिशिएटिव, उनके लिए कानून साजी से ही होता है कि माशरे में अवेयरनेस तभी पैदा होती है कि जब उसके लिए कानून साजी की जाए। मैं उसकी एक छोटी सी मिसाल देती हूँ कि पंजाब उसमें बाजी ले गया हुआ है कि मुमकिन ही नहीं था। यहाँ पर लोग 2-2, 3-3 बजे तक शादी की तकरीब जारी रहती थी, लोग 1 बजे आना शुरू होते थे और बहुत ही ज्यादा मुसीबत होती थी। लेकिन अब जब से कानून बना है तो माशाल्लाह वन डिश भी होती है। मैंने खुद अपने 2 बच्चों की शादियां की हैं। मैं जरा पर्टिकुलरली जहेज के हवाले से बात करना चाह रही हूँ, क्योंकि मसला ये है कि आप जब आप ना उसके ऊपर पाबंदी करते हैं जहेज के ऊपर, तो इंशाल्लाह इसकी पाबंदी भी होगी। और जैसे ये खाने की पाबंदी हो गई, टाइम की पाबंदी हो गई, खाना टाइम, इसी तरह से ना जहेज की भी जब आप कानून लागू करेंगे और उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन तो अवाम करेंगे ना, अवाम में ये शऊर बेदार होगा कि जी सादगी से शादी करेंगे और निकाह को आसान बनाएंगे। आजकल जितनी ज्यादा एक मुसीबत है कि बदकारी आसान हो गई और शादी और निकाह मुश्किल हो गया है। लोग लीगल तरीके से, अच्छे तरीके से, तो अगर ये दहेज की पाबंदी का कानून बन गया है तो इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। अप्रिशिएट तो हम कर रहे हैं, लेकिन मसला ये है ना कि ये कानून तो बन रहे हैं। नेशनल असेंबली में भी बिल पेश किया, आपके सामने मैंने वो तारीख भी दोहरा दी है। जरा मैं एक सेकंड जमीर साहबा, एक सेकंड वापस आ रही हूँ। गुलबुखारी साहबा, मुझे बताएं, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन मजबूरी मुझे बताएं किस तरह से पॉसिबल होगा कि हम अगर कोई डिमांड कर रहा होगा कि जी आप हमें जहेज दें, और क्या लड़की के घर वाले पॉसिबल है कि वो मैजिस्ट्रेट को जाके शिकायत कर देंगे, उनकी बात नहीं सुनेंगे और फिर इस तरह से इस पे अमल दरामद पे आप मुझे बताएं, आप समझती हैं इस पे अमल दरामद मुमकिन है इतनी आसानी से? क्या करना होगा अमल दरामद के लिए? ये जो बात कर रहे हैं ना कि अप्रिशिएट करें, सलाह करें और नहीं करें, मैं एक आने का इनका भी कोई भी बात अप्रिशिएट नहीं करती, क्योंकि ये अप्रिशिएटेबल बातें नहीं है। ये पता नहीं कहाँ की बातें कर रहे हैं, ये इम्प्लीमेंटेबल कानून नहीं है। अच्छा, आधा कानून इन्होंने पंजाब से कॉपी किया है, जो कि फंक्शन पे है कि जी 10 बजे, मैंने सारा इनका कानून पढ़ लिया जो उन्होंने 10 बजे रात के बत्तियां बंद हो जाएंगी, ये जो वो तो ये इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, जिस तरह पंजाब में होता है यार पिछले 5 साल से। बाकी का जो कानून है कि जहेज नहीं देना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, ये 200 मिलियन लोगों के घरों में घुसेंगे, ये पूछेंगे किसने किसको सिलाई की मशीन दी, तो किसने किसको जमीन दी, तो किसने किसको गाड़ी दी, किसने किसको चाबी दी। ये बातें क्या कर रहे हैं, यही मेरा सवाल है, ये कैसे पॉसिबल होगा? और अगर है ही नहीं पॉसिबल, ये मट्टी गोंगलों पे से झाड़ रहे हैं, ये कोई इंसानों का काम नहीं करे, ये कोई काम का काम नहीं करे। ये जो इनको बिल लाना था असल में औरतों की खिलाफ जो था ना तहफ़्फ़ुज़, प्रोटेक्शन, वायलेंस अगेंस्ट विमेन, वो इनसे पूछे जरा पहले आप कि इनका वो कानून किधर पड़ा है, किस खड्डे में पड़ा हुआ है। ठीक है, मैं वायलेंस के भी पूछूंगी, वायलेंस के हवाले से भी पूछूंगी, प्लस प्रोटेक्शन के हवाले से भी पूछूंगी। रही हैं आप इनसे पूछें,
یہ جو کر کے بیٹھ جاتے ہیں. اور اچھا ایک سیکنڈ ٹھیک ہے, یہ سوال وہ سن بھی رہی ہے, میں بھی پوچھ لوں گی. سبیہ راحیل صاحبہ, مجھے وہ طریقہ کار بتا دیجئے کہ آپ لوگ حکومتی ٹیم ان گھرانوں میں جائیں گی جہاں گھر میں شادی ہو رہی ہے, وہاں پہ ان خواتین سے یا ان کے گھر سے جا کے پوچھیں گے کہ آپ اپنی بیٹی کو کتنا جہیز دے رہے ہیں, اور اگر وہ زیادہ جہیز دے رہے ہوں گے تو پھر آپ ان کے خلاف ایکشن لے لیں گے, یا پھر دوسری صورت میں آپ ان کو یہ اویئرنیس دیں گے کہ جی اگر آپ جہیز نہ دیں تو دوسری صورت میں ان کی لڑکی گھر بیٹھی رہے گی, اور اگر وہ جہیز لڑکے والے زبردستی مانگ رہے ہیں تو اگر وہ میجسٹریٹ کے پاس جا کے تحریری درخواست دیتے ہیں تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ پھر اس لڑکی کی کبھی بھی اس لڑکی کے مستقبل میں وہ شادی کے خواب بھی ایون دیکھ سکے گی؟ یہ ویکینسی نادیہ بات میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی کہ امپلیمنٹیشن تو عوام کی مرضی سے ہوگی, عوام چاہیں گی تو وہ ہو جائے گی, عوام نہیں چاہیں گے تو نہیں, عوام چاہیں گی تو پھر مجھے بتائیں نا اس لڑکی کا کیا ہوگا, وہ تو گھر بیٹھی رہ جائے گی. میں آپ کو یہی بتا رہی ہوں کہ قانون لوگوں کی سہولت کے لیے بنتے ہیں, لوگوں کی یعنی کہ ان کی زندگی آسان ہو جائے. جہیز پر پابندی کا مطالبہ عرصے دراز سے عوام کا مطالبہ تھا کہ قانون بنے گا تو اس کی امپلیمنٹیشن بھی ہوگی. قانون جب نہیں بنتے, میں ایک نا میری اتنی عرض سن لیں, میری یہ محترمہ جو ہے میں تو ان کو نہیں جانتی ہوں کہ یہ کون ہے, لیکن ان کی جو بات انہوں نے کی ہے کہ یہ کیا بات کر رہی ہے کہ یہ لوگ جب کوئی اس طرح کا قانون ہوتا ہے تو اس کے اوپر سارا دن شور مچاتے رہتے ہیں کہ قانون بننا چاہیے, قانون بننا چاہیے, لیکن جب ایک اچھا قانون بن جاتا ہے تو پھر اس کو کہتے ہیں کہ اب اس کی امپلیمنٹیشن کیسے ہوگی. امپلیمنٹیشن تو لوگ نہیں, لیکن سمیہ صاحبہ عمل درآمد کرانا بھی اسی حکومت کا کام ہے جس نے یہ قانون بنایا ہے. جی میں آپ کو یہ عرض کر رہی ہوں کہ قوانین کبھی بھی سختی سے زور زبردستی سے نہیں بنتے. معاشرے میں قوانین تبھی لاگو ہو سکتے اور جاری اور امپلیمنٹ ہو سکتے ہیں جب عوام اسے خوش دلی سے قبول کریں, اور جب عوام اور میڈیا اور حکومت اور سارے لوگ اسے مل کر امپلیمنٹ کریں. سمیہ صاحبہ, گلبخاری صاحبہ, مجھے ایک سیکنڈ گلبخاری صاحبہ مجھے ایک بات بتائیں, قانون جب بن جاتا ہے تو عوام کی مرضی پہ نہیں چھوڑا جا سکتا. اگر عوام کی مرضی پہ چھوڑ دیں تو کوئی رات 10 بجے جو ہے وہ اپنے شادی ہال کی لائٹس بند نہیں کرے گا. عوام کی مرضی پہ چھوڑ دیں کوئی ون ڈش نہیں رکھے گا. عوام کی مرضی پہ چھوڑ دیں تو کوئی سگنل پہ بھی نہیں رکے گا. گلبخاری صاحبہ, نادیہ جن قوانین کی یہ باتیں کر رہی ہیں, اگر یہ قوانین ایسے بنائیں گی جو کہ امپلیمنٹیبل ہی نہیں ہے, اور پھر یہ بیٹھ کے دوسروں کے اوپر باتیں کرتی ہیں کہ یہ فلانی یوں کری ہے وہ کری, میری بات سنیں, ان کا قانون جو یہ لانے جا رہی ہیں یہ کس طرح امپلیمنٹ ہو سکتا ہے بھائی جان؟ مجھے یہ ایک دفعہ بتا دیں. یہی میں پوچھ رہی ہوں. نہیں, ایک سیکنڈ نا, ٹھہر جائیں. یہ کس کے گھر میں یہ باتیں کرنے آ جاتے ہیں؟ جو اصل خواتین ہوتے ہیں وہ یہ لاگو نہیں کرتے, نہ یہ بناتے ہیں. جو بیکار قسم کی باتیں ہوتی ہیں کہ جی ہم نے یہ قانون بنا دیا ہے, اچھا تو یہ امپلیمنٹ کیسے ہوگا؟ کس کے گھر میں یہ گھسیں گے؟ کس کو یہ پوچھیں گے کس نے کیا کیا؟ یہ مطلب یہ اپنی امپلیمنٹیشن کی کوئی بتائیں تو صحیح, یہ کیسے کریں گے؟ پلیز اگر آپ بتا سکیں. بندر بانٹ کر رہے ہیں, یہ درختوں پہ چھلانگے لگا رہے ہیں. میری بات سنیں, ایک سیکنڈ میری بات سنیں. درختوں پہ چھلانگے لگا رہی ہیں, یہ کہہ رہے ہیں میری آنیاں جانیاں دیکھو, ٹھیک ہے, یہ آنیاں جانیاں کریں, یہ کام کا کوئی کام نہیں کر رہے. اچھا ایک سیکنڈ گلبخاری صاحبہ, ایک سیکنڈ. سبیہ صاحبہ, میں صرف وہ طریقہ کار پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ جس طریقہ کار سے آپ اس پہ عمل درآمد کرائیں گے. کار میں نے آپ کو بتایا کہ طریقہ کار ہمیشہ قوانین تبھی لاگو ہوتے ہیں جب اس کو عوام خوش دلی سے قبول کر لیں. یہ عوام کا اپنا مطالبہ تھا اور یہ عوام کے آسانی کے لیے, زندگی کو آسان بنانے کے لیے, معذرت کے ساتھ سنیں, عوام نے خوش دلی سے قبول نہیں کیا ہوگا کہ 10 بجے لائٹس آف ہو جائیں. حکومت زبردستی کراتی ہے.
نادیہ اگر آپ میری بات صحیح سے سن لیں، اور مجھے بہت افسوس ہے، میں آج تک کبھی اس طرح کے پروگرام میں نہیں گئی جہاں پر استہزاء اور مذاق اور اس طرح کا، یعنی میں خود بھی سب کی بہت عزت کرتی ہوں اور کرواتی بھی ہوں. میں بلا یعنی جو ٹھٹا اور مذاق اور اس میں سنجیدہ موضوع کو آپ نہ اڑائیں. میری اس بہن سے بھی گزارش ہے، ان کا کیا نام ہے، ان سے بھی گزارش ہے کہ یہ نا ذرا سنجیدہ طریقے سے اس بحث کو لے کر چلیں. جب لوگوں کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی تو وہ دوسرے کا مذاق اڑانے لگتا ہے اور دوسرے کا میری بات اڑانے بہت لگتا ہے. سنجیدہ بات اس کر لیے رہی ہوں. میں اس کو سم اپ اس طرح سے کرتی ہوں کہ آپ یہ کہتی ہیں کہ بل ہم لے آئے ہیں، ہمارا کام ہو گیا ہے، اب عوام کی مرضی ہوگی تو اس پہ عمل کر لیں گے، عوام کی مرضی نہیں ہوگی تو وہ اس پہ عمل نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، ان سے یہ پوچھیں کہ یہ بل لے کے کیا آئے ہیں؟ یہ کوئی انسانوں والا بل ہے؟ چلیں میں تھوڑا سا آگے بڑھ جاتی ہوں. سمیہ صاحبہ مجھے یہ بتائیں کہ جب ہم بات کرتے ہیں نا کہ خواتین کا استحصال اس معاشرے میں ہو رہا ہے، اس کی اصل بنیادی وجہ آپ بتائیں اور کوئی ٹھوس تجاویز بھی ایسی دیں جس سے اس عورت کو ایک باوقار زندگی گزارنے کا موقع مل سکے، چاہے وہ خود مختار زندگی گزارنا چاہے اور چاہے وہ بااختیار زندگی گزارنا چاہے. ایکسیپٹیبلٹی ہمارے معاشرے میں. دیکھیے جی، سب سے پہلے تو عورتوں کی جو اگر ہم سب سے پہلے اپنے مردوں کو صحیح کریں نا، ان کو اویئرنیس دیں. معاشرہ عورت اور مرد کی ایک دوسرے کے ساتھ باہمی رویے، محبت اور احترام اور حفاظت اور تحفظ کی وجہ سے معاشرے باوقار بنتے ہیں. عورت باوقار اور عورت محسوس کبھی ہوگی جب وہ اپنے بیٹے کو سمجھائے گی کہ تم نے ماں کے ساتھ اس طرح رہنا، بہن کے ساتھ اس طرح رہنا، بیوی کے ساتھ اس طرح رہنا. بہترین بات آپ نے کی ہے کہ ہم اپنے بیٹے کی تربیت ایسی صحیح کریں. تھینک یو ویری مچ سمیہ صاحبہ. گل بخاری صاحبہ آپ سے یہی سوال. غلط کہہ رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں. یہ بل نہیں ہو سکتا. جو ان کو بل لانے ہیں عورتوں کے لیے وہ یہ بل لاتے نہیں. وائلنس اگینسٹ ویمن وہ یہ لے کر نہیں آئے، وہ ان کو بھیج دیا انہوں نے مولانا شرانی کو، CII کو، تو شریعت کورٹ کو. وہاں یہ بھاگ جاتے ہیں، وہاں یہ لیجسلیٹ نہیں کرتے، یہ باتیں کرتے ہیں، یہ کام ایک آنے کا نہیں کرتے. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ گل بخاری صاحبہ اور سمیہ راحیل قاضی صاحبہ، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. بات ہم یہی کر رہے تھے کہ بیسیکلی بل بہت اچھا ہے، حقیقتاً ہمیں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، لیکن اپریشیٹ ہم 100% اس وقت کریں گے کہ جب اس پہ عمل درآمد کو بھی یقینی بنایا جائے گا، جو کہ فی الحال بظاہر ہمیں ممکن نہیں لگتا. بٹ اینی ویز جو پبلک پلس ہے وہ میں آپ کو بتاؤں کہ خود مختار اور بااختیار عورت مردوں کے اس معاشرے میں کیا قابل قبول ہے. جو جوابات میرے پاس آئے ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں. نواز سعید ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ صرف کہنے کی حد تک ہر پڑھے لکھے اور مہذب شخص کو قبول ہے، لیکن عملی طور پر یہ اکثریت روشن خیال کے لیے بھی ناقابل برداشت ہے. عام شہری ہیں، عام شہری جو ہیں وہ لکھتے ہیں کہ آفٹر کمنگ دا میڈیا آر ٹرینڈز چینج، ناؤ اٹس اے لیڈیز ڈومیننٹ سوسائٹی، ویمن are in every department of life. But anyways, acceptability کی یہاں پر بات ہو رہی تھی. قاسم علی لکھتے ہیں کہ منتخب ایوان میں منتخب مردوں کے درمیان خواتین کو زندہ دفن کرنا ثقافت جہاں پر قرار دے دی جائے وہاں اس کو کون قبول کرے گا. بات تو بالکل صحیح کہی ہے. ہمیں یاد ہے کوئٹہ کا واقعہ جس میں کہا گیا تھا جب عورتوں کو زندہ عورتوں کو دفنا دیا گیا تو کہا تھا ہماری ثقافت ہے. RJ شیف خان ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ خود بالکل ہونا چاہیے چاہے ویمن کو، بٹ پاکستان میں نہیں ہونے دیتے، جیسے یہاں UK میں ہے وہاں بھی ایسا ہی ہونا چاہیے. اسد خان لکھتے ہیں کہ ان مائی پوائنٹ آف ویو اللہ ٹولڈ us our limits, men and women follow that limits and achieve your goals. بہرحال یہ ہمارا پروگرام تھا. اور جب ہم بااختیار خود مختار عورت کی بات کرتے ہیں تو مجھے کوہاٹ کی وہ ہنا یاد آ جاتی ہے جو اپنی کزن کے ہاتھوں قتل ہو گئی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ NGO میں کام کرتی تھی، گھر کی واحد کفیل تھی، اور اپنا قرض اتارنے کے لیے جو اس کے والد کی بیماری میں اس نے لیا تھا جائیداد سے حصہ مانگ رہی تھی، اس کو اس کے اپنے ہی کزن نے گھر میں گھس کے قتل کر دیا تھا. نادی مرزا کو پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.